नाजरीन, आज यकम मई यौम मई जो शिकागो के शहीदों के यादगार के तौर पे एक सिंबॉलिक हैसियत अख्तियार कर रहा है कि दुनिया भर में मज़दूर इन दिनों में रैलियाँ निकालते हैं और अपने हकूक़ के लिए जदोजहद करते हैं और अपनी आवाज़ बुलंद करते हैं। अल-कासिबु हबीबुल्लाह, काम करने वाला अल्लाह ताला का दोस्त है। और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मज़दूर की मज़दूरी उसका पसीना खुश्क होने से पहले पहले अदा कर दें। हकीकी दुनिया में क्या हम ऐसा कर रहे हैं? तो हम गौर करेंगे कि ये बिल्कुल एक सालाना इवेंट बन गया है जिसके ऊपर बड़ी बड़ी बातें होती हैं, मगर एंड ऑफ द डे आज भी मज़दूर जो है बड़े हैं तल्ख बंदा मज़दूर के औकात। और जब मैं मज़दूर की बात करता हूँ तो हम इसको कन्फाइन नहीं कर सकते सिर्फ वो लोग जो फैक्ट्री वर्कर्स हैं। ये बड़ा एक वाइडर डोमेन है जिसके अंदर मज़दूर मज़दूरी कर रहे हैं। वो तमाम लोग हमें जो यूटिलिटीज़ बग़ैर किसी रुकावट के फ़राहम कर रहे हैं, बेशक वो इलेक्ट्रिसिटी कंपनीज़ के मुलाजमीन हैं, वासा के मुलाजमीन हैं या सुई गैस के मुलाजमीन हैं, इनके साथ साथ वो तमाम लोग जो आउटडोर में काम करते हैं, इलेक्ट्रिक्यूट होकर मर जाते हैं, कई दफ़ा गटर के अंदर मज़दूरों की डेथ हो जाती है। वो तमाम लोग जो कोयले की कानों में काम कर रहे हैं और एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर अनपेड वर्कर्स बहुत सारी ख़वातीन हैं और बहुत सारे हजरात भी ऐसे हैं जिनको सेपी की सूरत में कैश के अंदर नहीं, काइंड के अंदर थोड़ी सी लेबर दे दी जाती है। और वो ख़वातीन जो अपने घर के तमाम काम कर रही हैं और साथ साथ आउटडोर में जाके कंस्ट्रक्शन का काम करती हैं, खेतों के अंदर काम करती हैं, पानी लेके आती हैं, और वो सारी भी ख़वातीन इसी ज़मरे में आती हैं। फिर चाइल्ड लेबर जिसकी वायलेशन होती है, छोटे छोटे बच्चे जो वर्कशॉपों में काम कर रहे हैं, जो दुकानों के ऊपर काम कर रहे हैं, नन्हे नन्हे हाथों के साथ जो है वो कारपेट बुनते हैं, ये सब भी मज़दूर की डेफिनेशन में आते हैं। नॉट ओनली दैट, आजकल ये कोरोना वायरस का ज़माना है, ये फ्रंट लाइन के ऊपर हेल्थ वर्कर्स जो काम कर रहे हैं, हमारी नर्सें, हमारे डॉक्टर्स, जूनियर डॉक्टर्स, आप उन लोगों को देखें जो सैनिटरी वर्कर्स हैं, ये सफाई करते हैं, और वो सब भी इसी ज़मरे के अंदर आते हैं। हम कब इनके हकूक़ का जो है ख्याल रख रहे हैं? पहली बात तो ये है कि 70% पाकिस्तान की पॉपुलेशन जो है वो देहातों के अंदर रहती है। उनकी कोई रिप्रेजेंटेशन जो है पार्लियामेंट के अंदर है ही नहीं। हमारे मुल्क के अंदर से स्टूडेंट यूनियन, लेबर यूनियन और किसानों की यूनियन का तस्वर ख़त्म हो चुका है। ये नर्सरीज़ थी जिसके अंदर से पॉलिटिशियंस निकला करते थे। आज पाकिस्तान की कोई सियासी जमात भी ये दावा नहीं कर सकती कि वो इन लोगों की रिप्रेजेंटेटिव है। जो लोग इनको रिप्रेजेंट जाके असम्बलियों के अंदर कर भी रहे हैं वो भी सरमायादारों के, कैपिटलिस्ट्स के नुमाइंदे हैं, और वो इनके रियल सेंस में नुमाइंदे नहीं हैं। कवानीन इनके लिए जो बनाए गए हैं वो भी मुनासिब नहीं हैं, क्योंकि यूनियंस के अंदर जो रिप्रेजेंटेशन है उनके अंदर से 20% रिप्रेजेंटेटिव बाहर से लिए जा सकते हैं, और वो भी सिर्फ इस बलबूते पे कि किसके पास फाइनेंसेस ज़्यादा हैं वो इनको रिप्रेजेंट करते हैं। लेकिन रियल सेंस के अंदर मज़दूरों की बात कौन कर रहा है? कवानीन इनके लिए बिल्कुल मुनासिब नहीं बने हुए, नामुनासिब कवानीन हैं वर्कर्स के लिए। आप जो भी वर्कर कंपनसेशन एक्ट को देख लें, आप लेबर लॉज को देख लें, आप NIRC का लॉ देख लें, इस सब के अंदर इनको केटर बिल्कुल नहीं किया गया। एक अरसे के लिए ज़रूर मज़दूर की इस मुल्क के अंदर बात की गई, मगर उसी पार्टी ने जिसको हुकूमत में आए थे उन्होंने भी इन लोगों का कोई ख्याल नहीं किया। नतीजतन आज तमाम के तमाम बिजनेस हाउसेस के लोग जो हैं वो एक्सप्लॉयटर्स की शक्ल अख्तियार कर चुके हुए हैं। यहाँ मैं ये ज़रूर कहूँगा कि आप ऐसे बंदे को जो वेल्थ क्रिएटर है उसको किल ना करें, क्योंकि उसका होना बहुत ज़रूरी है। वो होगा तो मज़दूर को मज़दूरी मिलेगी, लोगों के लिए जॉब्स क्रिएट होंगी। ये कंस्ट्रक्शन के सेक्टर के अंदर गवर्नमेंट ने जिस तरह से अभी कुछ इंसेंटिव अनाउंस किए हैं तो ज़ाहिर है कि ये काम चलेगा और मज़दूर भी काम कर रहा होगा। मेरे वो वकला जो डेली वेजर हैं और छोटे लेवल के ऊपर काम करते हैं, उनके घर का चूल्हा भी इसी तरह से जलता है कि वो रोज़ाना अल्लाह ताला पे भरोसा करके डे टू डे काम करके पैसे लाते हैं। हमारे सारे मुंशी हज़रात, हमारे साथ
ریلیٹڈ لوگ جو ہیں جیسے فوٹو کاپیئر ہے، یہ سارے کے سارے لوگ بھی مزدور کے زمرے میں آتے ہیں. ان کے حقوق کے بارے میں ہم نے کبھی بات نہیں کی اور یہ صرف زبانی جمع خرچ ہے. اب وقت آ گیا ہے کہ قانون سازی کی جائے اور مؤثر طریقے سے ان کے حقوق کا خیال رکھا جائے. ان کی میڈیکل فیسلٹیز ان کو بالکل اویلیبل نہیں ہے. پبلک سکول ختم ہو چکا ہے. ان کے بچے سکولوں کے اندر تعلیم حاصل نہیں کر سکتے. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ہمارے سارے کے سارے وسائل کے اوپر چند لوگوں کا قبضہ ہو گیا، اور یہ پوری دنیا کے لیے بھی ٹرو ہے کہ چند ہاتھوں کے اندر دولت کا جو ارتکاز ہے وہ اس دنیا کے اندر امبیلنس کریٹ کر رہا ہے. اب یہ کرونا وائرس کے دنوں کے اندر آپ دیکھیے کہ یہ جو لوگ ہماری سپلائی چین بحال کیے ہوئے ہیں، یہ سارے کے سارے اپنی جان پہ کھیل کے کام کر رہے ہیں. یہ سٹورز کے اندر ورکرز جو کام کر رہے ہیں، یہ دکانوں پہ کام کرنے والے لوگ، یہ ہماری سیکورٹی ایجنسیز کے لوگ جو فور فرنٹ کے اوپر لڑ رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں یہ سب کے سب مزدور کی ڈیفینیشن کے اندر آتے ہیں اور یہ ورک مین کی ڈیفینیشن میں ہے. اور ہمیں یہ سوچنا پڑے گا کہ جب دولت صرف چند ہاتھوں تک جاتی ہے اور اس کا تقسیم منصفانہ نہیں ہوتی تو معاشروں کے اندر یہ ناانصافیاں جو ہیں یہ خدا کے قہر کو بھی دعوت دیتی ہیں. اور یہ جو کرونا وائرس کے دن ہے، ہمیں یہ سوچنا چاہیے، اور جب ہم اپنے گھروں میں بیٹھے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پہ جو بہت زیادہ مہربانیاں کی ہوئی ہیں، ہم یہ بالکل ڈیزرو نہیں کرتے جو کچھ اس نے دیا ہوا ہے. اس کے اندر سے شیئر کریں. اور یہ رمضان کا مہینہ تو ہے ہی شیئرنگ کا مہینہ. مجھے زکوٰۃ دینی ہے، مجھے کمزور طبقات کا خیال رکھنا ہے. اور پھر ایک بات بہت ضروری ہے کہ لوگوں کو آپ خیرات کی طرف راغب نہ کریں، ان کے لیے روزگار کا بندوبست کریں تاکہ وہ عزت کا روزگار کمائیں، اور ڈیلی ویجرز جو ہیں ان کا خیال کریں اور کام کرنے والوں کا خیال کریں. کم از کم اس کا کچن بند مت کریں. یہ بہت ضروری ہے. اللہ تعالیٰ نے امیر و غریب ضرور بنائے ہیں، لیکن غریب بھوکا مر جائے یہ اللہ کا نظام نہیں ہے. یہ انسان کی ناانصافی ہے کہ وہ سارے وسائل پہ قبضہ کر لیتا ہے. کم از کم اس کو اتنا جینے دیجئے کہ پر آور اس کو اتنے پیسے ملیں کہ اس کا کچن چلتا رہے، وہ اپنے بچوں کو تعلیم دے سکے، ان کی ہیلتھ کا بندوبست کیجئے، تو پھر معاشرے آگے بڑھیں گے. یہ آج کے دن کی اصل روح ہے. یہ اسلام کے مطابق بھی ہے، اور یہ سوشل انصاف جو کسی سوسائٹی کے اندر ہونا چاہیے اس کے مطابق بھی ہے. ہمیں یہ بانڈڈ لیبر کا ابھی بھی سامنا ہے کہ لوگوں کو بھتے کے اوپر کام کروایا جاتا ہے، ان کو قید کر لیا جاتا ہے. یہ باتیں اب بہت پرانی ہو چکی. ہمیں انسان کو جینے کا حق دینا ہے کہ انسان ھذا کلو سوا سوا، انسان سب برابر ہیں. اللہ تعالیٰ نے اونچ نیچ ضرور بنائی ہے، ہر کوئی اپنی ڈیوٹی کرے، لیکن اس کا درست معاوضہ اس کے کام کا اس کو ملنا چاہیے. اور ریاستوں کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ معاشرے کے کمزور طبقات، اور کمزور طبقات کے اندر میرا کانسٹیٹیوشن عورت کو اور بچے کو بھی کمزور طبقے کے اندر گنتا ہے، ان سب کا ہم خیال کریں گے اور اوورآل یہ رحم کی طرف توجہ دے گی سوسائٹی، اور بھائی چارہ ہوگا اور منصفانہ تقسیم جو ہے وہ وسائل کی ہوگی، تو انشاءاللہ العزیز یہ ملک بھی آگے جائے گا، اللہ کی خوشنودی بھی حاصل کریں گے. یہ دنیا کے اوپر سے جو کہہ رہا ہے یہ بھی نکل جائے گا. لیکن اب جب ہم بیٹھے ہوئے ہیں آئسولیشن میں اکیلے، تو ہمیں ان باتوں کے اوپر غور کرنا ہے. اور آپ کے پروگرام کے توسط سے تمام وہ لوگ جو کہ اتھارٹی کے اندر ہیں، جو کہ باس کا درجہ رکھتے ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ نے مہربانی کی ہے کہ ان کے ہاتھ سے لوگوں کو رزق تقسیم ہو رہا ہے، ان کو سوچنا چاہیے. اور خاص طور پہ ارباب اختیار اور حکومتوں کو یہ بات سوچنی چاہیے کہ وہ ایسے قوانین بنائیں جو ان کے ریسکیو کے لیے آئیں اور ان کے لیے بہتری کریں. تھینک یو سو مچ.